दिल की आग ठंडी नहीं हो पाई। जो जज्बात थे, जो भड़के हुए थे, जो दिल की आग है, जो इद्दत निकाह केस में खावर मालिका के जज्बात थे, उन्होंने उस फैसले को कबूल नहीं किया जो एडिशनल सेशन जज ने जुलाई 2024 में दिया था। अब उन्होंने जो कि उस टाइम से अपील दायर कर रखी थी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नए अपॉइंट होने वाले जज आज़म खान साहब के पास ये अपील समाअत के लिए मुकर्रर हो चुकी है। अब ये बात फिर वही है कि दिल में कुछ ऐसी हसरतें, कुछ ऐसी नफ़रतें, कुछ ऐसे अरमान और कुछ ऐसे टेंशनें और कुछ ऐसे जो है वो कहते हैं ना मुनाफरत, वो रह जाती है। अब खान साहब को टफ टाइम देने के लिए, खान साहब को एक बार फिर वो जो रिहाई मिली थी इस केस में, इससे रिहाई मिली थी इस केस को, जिसको सबसे ज़्यादा लोगों ने जो है वो आम सोसाइटी ने इसके ऊपर जो है वो तनकीद की थी, कड़ी तनकीद की थी। लेकिन चूंकि उनका ये मौक़िफ़ था कि किसी तरीके से ये बात वो अपनी साबित कर दें, और ये बात बार बार पॉइंट ऑफ एजेंडा में शामिल करते थे और इस बात पे फोर्स करते थे और फोकस करवाते थे कि इद्दत के जो है वो निकाह दरमियान आपने किया हो जिसमें औरत की गवाही मानी जाती है। लेकिन चूंकि ये ज़रा थोड़ा टेक्निकल केस था और इसकी जो चीज़ें फॉल्स, जो एक आम उर्फ़ आम में अगर एक आम कानूनदान में ये बात हो तो ये इद्दत में निकाह केस की बजाय ये फॉल्स मैरिज जो धोखे से नहीं करते आप शादियाँ और छुपा के रखते हैं, एक्चुअली उनका मकसद मेरे शायद अपनी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक, गुमान के मुताबिक, वो ये है कि वो इस बात पे बज़िद हैं कि इन्होंने जो वो फॉल्सिफाइड तरीके से, मैलिफाइड तरीके से वो जो शादी की और लोगों से छुपा के रखा, और फिर इद्दत में भी ये काम कर ले, वो सोने पे सुहागा उनके लिए एक और एक बड़ा है जो उनको प्लस पॉइंट मिल गया। उन्होंने इसकी समाअत जो है वो, चूँकि अब आज़म खान साहब के पास मुकर्रर हो चुकी, वो जो रिसेंटली अपॉइंट हुए हैं हाई कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। अब ये है टेक्निकल, अब ये जज साहब की अपनी एक, वो एक मुअज़्ज़िज़ जज हैं, वो टेक्निकली एक्सपर्ट हैं, चीज़ों को समझते हैं, कानूनदान हैं। तो अब उनके ऊपर ये फ़ैसला आ गया है कि वो अब कानून आइन के मुताबिक फ़ैसला करेंगे। अब फ़ैसला क्या आता है, लेकिन मैं तो सिर्फ अपनी राय कायम कर रहा हूँ कि इस केस को जितना खावर मानिका ने इमरान खान साहब के ऊपर वो एक तलवार लटका दी है दोबारा, कि इसमें शायद अगर मेरिट को देखा जाए, वैसे तो इस केस को सबसे ज़्यादा तनकीद का सामना था कि जनाब आपने वो है कि पर्सनल ज़ाती लाइफ पे हमला हुए हैं। लेकिन उनका भी एक अपना मौक़िफ़ है कि यार एक नानी दादी, आप देखें ना, नानी हो, आगे बच्चे हों, और उसमें आप बच्चों की नानी बनने के बाद भी आप, वो कहते हैं, वो उनका ये मौक़िफ़ है। यहाँ उर्फ़ आम में जो सोसाइटी में एक जो बुरी बात समझी जाती है हमारे माशरे में, कि किस तरह जो है वो अपने औलाद को, उनकी आगे औलाद को छोड़ के नानी साहबा ने अपने आशिक के जो है वो आशना के साथ वो है वो भाग गई, और इनके साथ जो है ना वो फ्रॉड के तरीके से इनको फ्रॉड दिखा के, फ्रॉड करके, और उनको अपने जाल में फंसा के मुबैना तौर पे जो चोरी है, कि किस तरह फिर इन्होंने गेम डाली, किस तरह इनके जो पेशवा हैं फिर वो अपनी खतून सोइम बन गई। अब वो खतून सोइम को भी उससे ज़्यादा दिलवाना चाहते हैं। ऑब्वियसली जिस शख्स ने रिपोर्ट करवाई है, जिसने एफआईआर करवाई थी, जिसने ये केस अदालत में लगवाया, उसका यही मकसद है कि यार जिस तरह मुझे ठेस पहुंची है, मुझे नुकसान पहुंचा है, मेरी इज्जत की जो है वो फलूदा हुआ है और मेरी इज्जत को तार तार किया गया, तो इसी तरह मैं उससे बदला ले सकूँ कि न्याजी साहब ने मेरे साथ ज्यादती की। ये उनका अपना मौक़िफ़ है। या आप आम एक बंदे हैं तो उसको भी यही गुस्सा आएगा। अब वो जो उनकी जज्बात हैं, अब मुकर्रर तो हो गई है। मेरा ख्याल ये कहता है कि अगर आप इसको टेक्निकल ग्राउंड पे देखें तो ये फ़ैसला जिन ग्राउंड्स पे उन्होंने किया वो अलग थी। लेकिन अगर आप इस केस में दो मज़ीद चीज़ें ऐड कर दें, जो मैंने आपको बोला कि फ़ॉल्स मैरिज और ये झूठ वाला और ये छुपाने वाला एलिमेंट जो कि क्राइम है, ये पाकिस्तान के आइन में ये लिखा हुआ है कि जो फॉल्सिफाइड या झूठे तरीके से शादी करना या छुपा के रखना या मैलिफाइड प्रैक्टिस वगैरह इसमें ऐड हो जाती हैं, तो फिर इस तरह ये क्राइम बन जाता है। अब ये उनके ऊपर है कि किस तरह, कितना स्ट्रॉन्ग वो केस लड़ते हैं और इसमें कौन सी चीज़ें जो हैं वो ऐड करते हैं, या इस केस को मजबूत बनाने के लिए वो उसको क्या राह इख्तियार करते हैं, उसमें कौन से पॉइंट्स ऐड करवाते हैं, या कितना प्रोसिक्यूशन स्ट्रॉन्ग होती है। बाकी रही बात पीटीआई की, जो सदारत की सूबाई सदर केपी के गड्ढापुर साहब और जुनैद अकबर खान की मुबैना तौर पे रिपोर्ट हुई है, लड़ाई बड़ी हैवी किस्म की और बड़ा कहते हैं ना भरपूर किस्म का जो है वहाँ पे उनके आपस में बड़े मज़ीद इख्तलाफात और भरपूर लड़ाई जो है वो सामने आई है, जिसमें कहते हैं कि उनकी आपस में बहुत भरपूर लड़ाई, हैवी किस्म की हाथापाई की शक्ल इख्तियार कर दी। ये रिपोर्टेड है, इस बात का नाम है चश्मदीद गवाह, इसलिए मैं सिर्फ वो कह रहा हूँ कि शायद ये ऐसा इवेंट हुआ है जिसमें ये कहा जा रहा है, स्टोरी कुछ इस तरह बयान की जा रही है कि इन्होंने जो जुनैद अकबर खान है उन्होंने ये फैसला किया है
چونکہ گنڈا پور صاحب کو عمران خان صاحب کی بیک سپورٹ نہیں مل رہی اور اسی وجہ سے ان کو صدارت سے ہٹایا گیا، اور ان کے اوپر بہت مشکوک قسم کی جو ہے جو الزامات ہیں اور وہ ان کا جو اعتماد ہے وہ اس کو ٹھیس پہنچا ہے، اور عمران خان صاحب کو گنڈا پور صاحب کے ساتھ بہت سے اختلافات ہیں جس کی وجہ سے ان کو ہٹایا گیا اور جنید اکمل خان کو لگایا۔ اور ریسنٹلی آپ کو 24 جنوری کا فیصلہ یاد ہوگا کہ ان کو ان اپوز پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین بھی مقرر کر دیا گیا ہے، اور وہ بھی حکومت کے زیر سایہ ہوا ہے، اور یہ بھی ان کا آپس میں مطالبہ تھا۔ تو اب اگلی خبر یہ ہے کہ گنڈا پور صاحب کی جو لوبی تھی، گنڈا پور صاحب کی جو کابینہ تھی، گنڈا پور صاحب کے نیچے جو کمیٹیاں تھیں صوبائی یا جو ضلعی ہیں، اب ان میں بہت بڑی تعداد میں بہت بڑی جو تبدیلیاں جو ہیں وہ متوقع ہیں، اور اب اس میں اپنی وہ مزید جو، کیونکہ یہاں پہ یہ سمجھا جاتا تھا KPK میں، آپ کو یاد ہوگا یہ 12 اضلاع کراس کر کے گنڈا پور صاحب جن کو اسٹیبلشمنٹ کا مورا کہا جا رہا تھا کہ یہ ان کے فیسیلیٹیٹر ہیں مبینہ طور پہ، اور خان صاحب کو بھی یہ خبریں جو ہیں وہ غلط پہنچتی تھی، اس کے اوپر بھی وہ نالا تھے، برہم تھے۔ تو اسی سلسلے میں ان کے اوپر یہ بھی الزامات لگایا جاتا ہے رپورٹڈلی کہ مبینہ طور پہ بی بی کو جو ہے خطرے میں ڈالنے والا، یا بی بی کو حکومت کی سرپرستی سے دور رکھنے کے لیے، اور ان کا جو کنٹرول تھا KP میں گورنمنٹ کو یا سرکار کو چلانے میں، گورننس کو چلانے میں، فیصلے کرنے میں، گنڈا پور صاحب کا ان سے بھرپور اختلاف ہو چکا ہوا تھا، جس کی وجہ سے ان کا ہٹانا جو ہے وہ ناگزیر ہو چکا تھا۔ اب میں آپ کو خبر اصل یہ دیتا ہوں کہ میری خبر یہ ہے کہ وہ یہ کہتی ہے کہ مراد سعید کی والی جو ایپیسوڈ میں نے آپ کو کافی دنوں پہلے ایک خبر دی تھی کہ مراد سعید کو کسی طریقے سے لانچ کیا جائے گا، گنڈا پور صاحب کے سر پہ بھی تلوار لٹک رہی ہے، عمران نیازی صاحب خوش نہیں ہیں، انہوں نے ان کو دہشت گردی اور گورننس، جو بیڈ گورننس ہوئی ہے KPK میں، وہ ہسٹری کی سب سے جو بدترین گورننس ہے وہ ہوئی ہے، اس کی طرف توجہ دینے کی جو ہے وہ ان کو ڈائریکشن دی ہے۔ اب مراد سعید کی شاید باری آ جائے اور گنڈا پور صاحب جو ہے وہ وزارت اعلیٰ سے بھی ان کو دھکے دے کے شاید نکال دیا جائے، کیونکہ جو ساری بڑکیں ہیں، جو ساری ادھر سے کچھ اور باہر سے کچھ اور اندر سے کچھ، اور مار دیں گے اور گربان پکڑ لیں گے، اسٹیبلشمنٹ پہ حملہ آور ہو جائیں گے، ریاست پہ حملہ آور ہو جائیں گے، اسٹیبلشمنٹ کو چھوڑیں گے نہیں، ہم کسی کے غلام نہیں ہیں، امریکہ والا معاملہ، ہر طرح سے وہ پھنس چکے ہیں۔ اس طرح جو ایڈیشنل رجسٹرار والا معاملہ ہے سپریم کورٹ میں، میرا خیال ہے کہ وہ جسٹس جو عباسی صاحب ہیں اور منصور علی شاہ صاحب ہیں، اس کا فیصلہ کل سنائیں گے، جو پہلے سے ہی انہوں نے 6 جو شو کاز نوٹس تھا اس کو چیلنج کیا ہوا ہے، 6 رکنی بینچ میں مقرر بھی ہوئی ہے ایڈیشنل رجسٹرار کی طرف سے، جو انہوں نے استدعا کی تھی، اور منصور علی شاہ صاحب کو اس کے اوپر اعتراض بھی ہے 2 ججز والے معاملے پہ۔ اب وہ جو فیصلہ سنائیں گے، فیصلہ آئی ڈونٹ نو وہ کیا ہوگا، فیصلہ وہ ان پہ توہین عدالت لگا رہے ہیں نہیں لگا رہے، یہ تو ان کا فیصلہ ہے، لیکن میرا گمان یہ کہتا ہے کہ چونکہ جو منصور علی شاہ صاحب کے کمنٹس تھے، ریمارکس تھے، جتنا شدت سے ان کو انہوں نے مائنڈ کیا ہوا ہے ایڈیشنل رجسٹرار کے معاملے کو، اختیارات والے کیس میں، بینچوں والے کیس میں، 26ویں ترمیم کا غصہ ساری دنیا کے سامنے رپورٹڈلی جو معاملات ہوتے رہے ہیں، کورٹ سے آتے رہے ہیں، ان کے ریمارکس آتے رہے ہیں، اس سلسلے میں مجھے ایسا لگتا ہے کہ شاید وہ ان کے اوپر لازمی توہین عدالت لگائیں گے، اور توہین عدالت لگائیں گے تو اوبویسلی سیٹ اسائڈ کا تو ایک رائٹ ہے نا، مقرر تو ہے، وہ اپنی سنوائی کروا سکتے ہیں، نہ وہ اپیل کر سکتے ہیں، نیشنل رجسٹرار ہے، اوبویسلی قانون کو سمجھتے ہیں اور ان کا بیک گراؤنڈ بھی قانون دان والا ہے، تو اوبویسلی یہ جو فیصلہ ہے نا، میرے مطابق مجھے ایسا لگتا ہے کہ شاید منصور علی شاہ صاحب ایک بڑی غلطی کریں گے اگر ان کے اوپر توہین عدالت لگائیں گے، کیونکہ کمیٹی کا فیصلہ اس کے اندر موجود ہے، جو میری اپنی قانون کی انڈرسٹینڈنگ کے مطابق، ایک عام شہری کے مطابق، اگر کمیٹی نے فیصلہ کر دیا تو اگر آپ شامل نہیں ہوئے تھے اور تو یہ ان کا اختیار ہے کہ وہ بدل سکتے ہیں کیسز کو، اور اگر آپ کو کوئی ذاتی رنجش ہے، ویسے میں ایک ایسے شہری کے طور پر اگر آپ کو کوئی ذاتی رنجش، جیسے آپ کے کمنٹس ریمارک سننے میں آئے کہ اگر سرکار کو ایسا لگتا ہے کہ ان کے خلاف آئے گا فیصلہ، تو یہ ایک جج صاحب ایک ریکویسٹ ہے کہ یہ کوئی توہین عدالت والا معاملہ نہیں ہے، آپ بھی اس چیز کو سمجھیں کہ ایک جوڈیشری ایک منصب پہ بیٹھے ایک قاضی کو یہ زیب نہیں دیتا کہ اس سے کسی پارٹی کو منسوخ کیا جائے یا اس سے متعصب پرستی کی بو آئے کہ اس کو یہ کہا جائے کہ